इस तंजीम के फाउंडर फारूक शुबली साहब के जो है बनाए डेवलप परीक्षण समिति, मैं आधुनिक से आया हूँ। आधुनिक में भी कई मसले हैं, उसमें जो है हमारी कमेटी बनने के बाद आधुनिक में जब फारूक शुबली साहब ने हमें जो है दावत दी, हमें साथ में लेकर, मैं ये समझता हूँ कि यहाँ पर जितने भी लोग बैठे हैं उनको, उन सभी हजरात को फारूक शुबली साहब ने हीरे को जैसे निकालते खाद में से वैसा निकाल कर जो है इधर एकजुट किया है। और हमारे परसों जो जीवो आया था एजुकेशन के ऊपर, उसके साथ में क्या है, हमारे आधुनिक में एक एडेड स्कूल जाने वाली थी, हमने जो है इसी तंजीम का सहारा लेते हुए उस स्कूल को रुकाए। और हमारे फुल्ली सपोर्टर हमारे आधुनिक के टाउन प्रेसिडेंट गौस भाई और जो है हमारे ज़मीर साहब वाइस प्रेसिडेंट फुल सपोर्ट करते हैं। और जो है साथ ही साथ फारूक शुबली साहब नए में हमारे पास ईदगाह जो है बंद पड़ा था, एक तारीख है आधुनिक में जो ईदगाह में नमाज नहीं होती थी, फारूक शुबली साहब आए, उसका मुआयना करें, उसके बाद हमें 2-3 बार जो है रिप्रेजेंटेटिव करें, एमएलए साहब से भी करें और जो है आरटीओ साहब को भी मेमोरेंडम देने के बाद जो है अब अवाम में जो है थोड़ी बेदारी आई, उसका काम अल्हम्दुलिल्लाह चालू है। तकरीबन जो अल्लाह के फजल से जो है फुल्ली एक्टिव टीम है। पूरी जिम्मेदारी वहीं साहब, हमारी कमेटी भी मतलब नहीं हो वहाँ लोकल मेहमानों में अल्हम्दुलिल्लाह। आप सभी हजरात से मैं ये बात बता रहा हूँ कि जो है भाई जैसा बताया कि इत्तेहाद होना जो है, गैर मुस्लिम बोलते कि जो है मुसलमानों में इत्तेहाद है, हमारे जो है माइंड से बात डाइवर्ट करने के लिए बोलते हैं। हमारे क्या होता है, हमें इत्तेहाद है फिर कहीं को काम करना है इसके ऊपर, इसलिए जो है वो हमारे दिमाग में डालते रहते हैं। हमें इत्तेहाद है तो और इत्तेहाद में बढ़ाने के लिए हमें काम करने की ज़रूरत है। और जो है जो सूर्य नमस्कार के ऊपर बात चल रही थी, तो मैं उसके बारे में एक बात कहना चाहता हूँ कि लाल सलाम, जैसा कि जो है बिहार में चल रहा था लाल सलाम, उसी तरीके से उसका जो है एक आइडियल पेश करने के लिए जैसा मालिक साहब बोले कि एक मेमोरेंडम देकर हम जो है स्कूल के बच्चों को लाल टिवाल डालकर या फिर जो है जो भी फ्रीडम फाइटर्स है उनकी तस्वीर रखकर एक अलग प्लेस में जो लोग जाना चाह रहे हैं वहाँ जा सकते हैं, जो लोग उस जगह पे नहीं जाना चाह रहे हैं तो उसको जो है हम जो है दूसरे ग्राउंड में जो है झंडा चढ़ाकर वो कर सकते हैं, ये एक है। और जो इसके लिए सब में पहले ज़रूरी है कि जो है जिस तरह से इससे पहले जीवो आया था वो जीवो कैंसिल हुआ। क्यों कैंसिल हुआ बोले तो कोई ना कोई टीम जो है उसके ऊपर हरकत करे रहती है। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमको मौका मिला है उसके ऊपर काम करने के लिए। अगर हम आवाज़ उठेंगे तो इंशाअल्लाह आंध्र प्रदेश से पूरे हिंदुस्तान में भला होगा। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया। सूर्य नमस्कार के ताल्लुक से अल्टरनेट प्रोग्राम मेरे दिमाग में भी एक आइडिया है। हाई हो रही सो मेनली यूनिटी नहीं, अब पार्टी को नहीं तो जमाता के चक्कर में पड़ को भाईचारा हमारे अंदर वो मजबूती मिली, हमें मिल को काम करना कहते तो और हमें एक तंजीम बन को काम करना कहते तो फिक्र नहीं है। हमें हमारे को हमें डेवलप है तो हमें अच्छे रहे तो बस है, हमारा घर अच्छा रहा तो बस है, कौन बाजू घर वाला कैसा हो गया तो भी हमारे को परवाह नहीं, अभी कौन कैसा हो गया तो कोई हमारे को क्या दखल नहीं कैसा का, वैसा गुजारा आज के दिन मुसलमान भाई हमारे करते। फिक्र लेना छोड़ डाले, हमारी उम्मत किधर जाती है, हमें एकजुट होकर कई को काम कर सकते नहीं है। तब 313 थे, अल्लाह जिताया, आज लाखा कोरोना के होके भी एकजुट हो सकते नहीं है, काम कर सकते नहीं है, फिक्र नहीं है हमारे अंदर। अभी को तो जिम्मेदारी से कदम बढ़ाया तो उसे हमारा खुद का भाई हमारे को धोखा करता है तो खुद का भाई हमारे को पैरा खींचता है, हमारे को दुश्मन का भी नहीं है, दूसरे मजहब वाला आपको हमारे को उंगली करने की जरूरत उसे नहीं है। हमारा भाई हमारे को पहले दुश्मन बनता है, दूसरे पार्टी की तरफ से किया को नहीं तो दूसरे तंजीम से आको कि उन्हीं से हमारे पैर खींचता है। एक चीज में बोलना समझता है, सभी यूनिटी से काम करना, एक प्लान के हिसाब से सभी मशवरा कर ले, मशवरे के हिसाब से काम करे तो अल्हम्दुलिल्लाह फायदा रहता है को समझता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहलन व सहलन, आपका वेलकम है साहब। जनाब मौलाना अबू तालिब रहमानी साहब, मेंबर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, और कई दीगर हजरत को जो है क्या बोलते चेहरे से ज़्यादा हजरत की आवाज़ से जो है और हजरत के चेहरे से कई लोग जो है पहचानते हैं। तो मैं जो है हमारे जो अनंतपुर ताड़ी पत्री से तशरीफ़ लाए हमारे बड़े हजरत, आप जो है इंशाल्लाह
हमारी तंजीम की तरफ से जो है आप इस्तकबाल कीजिए हजरत का, और नादर बादशाह साहब और हमारे आप, ये आप जो है तकरीबन 500 किलोमीटर दूर से जो है सफर करके आए हैं। ये बुजुर्ग हजरत हमारे सरपरस्त से आला हैं अनंतपुर जिले के, और इस प्रोग्राम का जो असल मकसद है वो सियासी शऊर और राजकीय चैतन्यम और पॉलिटिकल अवेयरनेस है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا يجزي الله الشاكرين صدق الله العظيم तो आज आप तशरीफ लाए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना। कई दिनों से जो है एक सवाल हमारे दिलों में है कि हर जगह पे भी जो है आप किसी भी तंजीम में जाएं या किसी भी एक जमात से जुड़ें या किसी भी एक जमात से अगर कोई भी ताल्लुक़ हो, तो हर जगह पे हर मुसलमान, अब आप आने से थोड़ी देर पहले भी वही मुज़ाकरा हो रहा था कि यूनिटी का मुज़ाहरा हो, कि हर सूरत हाल में जो है मुसलमानों को एकजुट होना चाहिए। तो बिल्कुल सब यही बात कहते हैं कि यूनिटी होना चाहिए, लेकिन आखिर ये यूनिटी हाउ इट इज पॉसिबल एंड हाउ वी कैन अचीव दैट टारगेट, इसके ऊपर कुछ रोशनी डाल सकें तो बेहतर हो। जज़ाकल्लाह। ये बहुत यूज टू क्वेश्चन हो गया और मैं समझता हूँ हर जगह ये सवाल होते हैं, हर जगह। देखिए, यूनिटी की एक सिस्टम है, इत्तेहाद करने का तरीका है। हमारे फारूक शबली भाई ने बड़े दर्द के साथ ये सवाल किया है, और मैं अक्सर जगह पे ये सवाल सामना करता रहता हूँ, मुसलमानों में इत्तेहाद क्यों नहीं है। देखिए, एक पहली बात तो ये है कि इत्तेहाद उस वक्त तक नहीं होगा जब तक कि आप दूसरों से अपने लिए कुछ चाहेंगे। उस वक्त इत्तेहाद इमीडिएटली हो जाएगा जब आप दूसरों की ज़रूरत बन जाएंगे। तो हम दूसरों से उम्मीद ना रखें, क्या हम खुद आगे बढ़कर किसी को वेलकम करने को तैयार हैं? मैं हूं इंशाअल्लाह। अब आप बताइए कि जिसके लिए आप खड़े होंगे, जिसको वार्म वेलकम करेंगे, जिसको गले लगाएंगे, जिसके काम आएंगे, वो कभी आपका दुश्मन बनेगा? नहीं। तो यूनिटी हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह, तरीके हैं उसके। देखिए, ये जो रेन वाटर होते हैं ना, ये स्वीट वाटर होता है, ये पीने के काबिल होता है, काश्तकारी के काबिल होता है। अगर आप इसको स्टोर ना कर सके तो ये समंदर में जाकर खुदकुशी कर लेता है। फिर नमक से उसको फिल्टर करना बहुत मुश्किल काम है, बहुत एक्सपेंसिव है, बहुत एक्सपेंसिव है। तो इसी तरह हमें अपनी क्वालिटी को स्टोर करना चाहिए। तो नंबर 1, यूनिटी लाने का सबसे पहला तरीका ये कि मैं दूसरों की इज्जत करूं, दूसरा मेरी इज्जत करे, ये दिमाग में भी नहीं रहनी चाहिए, है ना। हालांकि अंग्रेजी का जुमला है ना, गिव एंड टेक, लेकिन मैं यहां सिर्फ गिव की बात कर रहा हूं, नो टेक। आप यकीन मानिए, सामने वाला अगर इंसान है तो जितना भी गया गुजरा हो वो आपकी मोहब्बत से जरूर पिघलेगा इंशाअल्लाह। चिराग जलेगा तो उसकी गर्मी से मोम को पिघलना ही है, चाहे वो जितना पत्थर जैसा सख्त। अब इसके बाद क्या करना है? ये तो यूनिटी लाने के तरीके हो गए कि इंडिविजुअल हमें एक दूसरे का रिस्पेक्ट करना है इंशाअल्लाह। यूनिटी में एक चीज हमें और करना है, हम लोगों में बहुत यूनिटी है, बहुत यूनिटी है, मगर लेग पुलिंग में यूनिटी है ना, खिंचाता नहीं खिंचा में। तो एक चीज बहुत ही ग्रामेटिकली इसको समझिए, मैं अल्लाह करे कि मैं इस बात को एक्सप्लेन कर सकूं। जब आदमी किसी की टांग खींचता है ना, तो जरूरी है कि खींचने वाले के अंदर मसल पावर है, कमजोर आदमी नहीं खींच सकता, राइट।
ایک بات تو کنفرم ہو گئی کہ کھینچنے والا مضبوط ہے، طاقتور ہے، اس کے اندر بڑا پاور ہے. تو اگر ہم کسی کی ٹانگ کھینچیں گے تو وہ پیچھے آ جائے گا. میں کہتا ہوں اپنی اس کوالٹی کو مینٹین کیجیے کھینچنے کی. ٹانگ کے بجائے ہاتھ پکڑ کر کھینچنا شروع کیجیے. مطلب آپ کھینچنا کے کام کیجیے، جو کام کر رہے ہیں وہی کیجیے. میں آپ کو نہیں کہہ رہا ہوں کہ اپنا پروفیشن چینج کر دیجیے. ڈونٹ چینج یور پروفیشن. ٹانگ کھینچنے کے بجائے ہاتھ کھینچو. ٹانگ کھینچو گے آدمی گر جائے گا، ہاتھ کھینچو گے اوپر آئے گا. ٹھیک ہے انشاءاللہ. ایک دوسرے کو ہم لوگ ضرور کھینچا تانی کریں مگر ہاتھ پکڑ کے کھینچے تاکہ آدمی اپنی جگہ پہ پہنچ جائے انشاءاللہ. دوسرا یہ ہے، تیسرا کہ اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں کو بہت عزت کے ساتھ پیدا فرمایا ہے. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. اللہ نے آدم کے اولادوں کو، ششوں کو اللہ نے عزت دی ہے. ایس سی، ایس ٹی، کرسچن، ہندو اور بہوجن سماج، چھوٹی ذات بڑی ذات بول کر ہم کسی کی توہین نہیں کر سکتے. اللہ اسے نفرت کرتے ہیں. یہ مسلمان دوسرے کی توہین کر ہی نہیں سکتا. قرآن میں اللہ نے فرمایا، اور پھر قرآن کریم میں اللہ نے کیا فرمایا؟ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. مسلمان نہیں کہا اللہ نے، انسان کا میں نے سب سے اچھا انسانوں کو بنایا، اس سے اچھا کسی کو بنایا ہی نہیں. اللہ نے فرشتوں کا ذکر نہیں کیا. لہذا ون سائڈ، ون وے ٹریفک، ہم دوسرے کی عزت کریں گے انشاءاللہ. کوئی وجہ نہیں ہے کہ سامنے سے رسپانس نہ ملے، ضرور ملے گی انشاءاللہ. امید ہے کہ ہم لوگ اس کا خیال رکھا کریں گے. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سے سوال کرنے والا نہیں ہے تو چھوٹا سا سوال ہے، بٹ پولیٹیکل اویئرنیس ہے نا، تو زیادہ تر پولیٹکس کے اندر مسلم کمیونٹی آنا کر کے بول کے ہم وہاں یا فکر کر رہے ہیں، بٹ 70% آف دی مسلم کمیونٹی یہ سوچتی کہ یہ پولیٹکس ہم لوگ کو ضرورت نہیں ہے. بھائی نماز پڑھ لے، دین کا کام کر لیے، مسجد گئے، بس یہ ہے، ہمارے اندر نہیں ہے. تو اسلام کا اگر پیچھے ہم ہسٹری دیکھیں گے، خلافت کو قائم کرنا، گورنری کا بتانا، ٹیکس کلیکٹ کرنا، یہ سب ہمیں نہیں سکھایا پوری دنیا کو. بٹ آج وہ سسٹم میں مسلمان سمجھے اسلام سے تعلق کچھ بھی نہیں. تو کیا مولانا آپ اسلام کے اندر پولیٹکس کا بھی دین، یہی بھی دین کا کام ہے کر کے آپ کیا بتانا چاہتے ہیں؟ نوجوان بھائی نے کتنی فکری اور گہرا سوال کیا ہے کہ ٹیکس کلیکشن وغیرہ. واقعی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جو ریگولیشن آیا ہے تو ہم سوچ بھی نہیں سکتے. یہ جو اربن ڈیولپمنٹ آپ دیکھ رہے ہیں یہ حضرت عمر کا ہے رضی اللہ تعالیٰ دیا ہوا کہ آپ نے فرمایا کہ 25,000 کی آبادی ہو جائے تو پھر وہاں نیا گھر مت بناؤ، دوسرے شہر آباد کرو. ایک گھر کے درمیان ایک گھر سے دوسرے گھر کے درمیان اتنا فاصلہ ہو کہ کوئی اپنی کھڑکی سے دوسرے کے آنگن میں جھانک نہ سکے. دیکھیے ہندوستان کی آزادی سے پہلے مسلمان اس ملک کے جو جیوگرافیکلی طور پر بہت اویئر تھے اور پولیٹیکل امپاورمنٹ میں ان کا بڑا رول اور حصہ تھا. آزادی سے پہلے انگریزوں کے زمانے میں ساری لڑائیاں مسلمانوں نے لڑی. ابھی میں آپ لوگوں کی دعاؤں سے جب سفر کیا کرتا ہوں تو ایئرپورٹ وغیرہ پہ آزادی اور دیش کے پرتی جان دینے والوں کے نام روزانہ لیے جا رہے ہیں. اچھی بات ہے، ہمیں بھولے ہوئے ساتھیوں کو یاد کرنا چاہیے. ہم جن کو بھول گئے، یہ ہماری جو نیو جنریشن ہے وہ آزادی کے مجاہدین اور انگریزوں سے لڑنے والے وہ سپاہی اور دیش کے پرتی جان دینے والے اس ایک ایک گمنام لوگوں کو ہمیں یقیناً جاننا چاہیے. لیکن میں پچھلے 2 مہینوں سے سفر کر رہا ہوں، میں نے ابھی تک ایک مسلمان کا نام نہیں سنا. ہو سکتا ہے آیا ہو، میری نالج میں نہ ہو، لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ میں کنٹینیو ٹریول کرنے والوں میں ایک میں بھی ہوں الحمدللہ. یہ جو کانسپریسی ہے یہ اچھی چیز نہیں ہے، یہ ایماندار لوگوں کی پہچان نہیں ہے، یہ بے ایمانوں کی پہچان ہے. اس دیش کو آزادی کرانے کے لیے، آزاد کروانے میں، لڑنے میں اور مرنے والوں میں
مسلمانوں کا بڑا رول رہا، لیکن ہم لوگوں سے ایک چھوٹی سی غلطی ہوئی ہے۔ میں اپنے بزرگوں کا، اکابرین کی جوتیوں کی عزت کرتا ہوں، میں ان کے جوتیوں کے دھول کے برابر نہیں ہوں، لہٰذا میں تنقید تو نہیں کر سکتا، لیکن میں ایک بشری غلطی کہوں کہ یہ ملک جب آزاد ہو گیا اس کے بعد ہمارے بزرگ سب خانقاہوں میں لوٹ گئے، سب درسگاہوں میں لوٹ گئے۔ بے شک انہوں نے اچھا کام کیا، اگر وہ خانقاہوں میں نہ جاتے تو اللہ اللہ کی صدائیں کیسے بلند ہوتی، اگر وہ مدرسوں میں نہ جاتے تو آج اتنے سارے خدا ترس علماء ربانیین کیسے آتے۔ لیکن میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ سب چلے گئے، 2-4 چوکیدار کو چھوڑ دینا چاہیے تھا تاکہ چوری چماری نہ ہوتی۔ ایک بیچارے مولانا آزاد رہ گئے، کیا کرنے لگے بیچارے۔ اب آئیے میں یہ بات کہتا ہوا اشاروں میں چلوں، اشاروں میں کہ پالیٹکس نہ گندی چیز ہے نہ اچھی چیز ہے، آنے والا اچھا اور گندا ہوتا ہے۔ بے شک پالیٹکس ایک گائے کی طرح ہے جو دودھ بھی دیتی ہے، پیشاب بھی کرتی ہے۔ آپ کو کیا چاہیے وہ لے لو، آپ کو دودھ چاہیے آپ دودھ لے لیں، کسی کو گو موتر ہی چاہیے تو وہ لے لیں، ہم کچھ نہیں کہتے اس پر، جس کی چوائس ہے۔ لیکن میں مسلمان بھائیوں کو آپ کو ایک پیغام دوں کہ جو قوم سیاست کو نظر انداز کر دیتی ہے، جو قوم سیاست کو نظر انداز کر دیتی ہے، سیاست جب طاقت میں آتی ہے تو اس قوم کو نظر انداز کر دیتی ہے۔ بے شک بے شک۔ مولانا معاف کیجیے، بات ایسی ہے جو میں بہت درد سے کہہ رہا ہوں، دہلی میں فسادات ہو رہے، یو پی میں فسادات ہو رہے، ابھی آپ سب بول رہے ہیں کس طرح ایک ایک مسلمان کو گوشت کے بہانے سے کس طرح کو چل رہے مار رہے، لیکن میرے طرف سے بول رہا ہوں کہ ہمارے پورے علماء ہمیں کیوں بزدل بنا رہے۔ حضرت سلطان ایوبی رحمۃ اللہ علیہ، ان کے میں واقعہ پڑھا تھا، مسلمان کے پاس اس وقت تک دشمن نہیں آ سکتا جب تک اس کے ہاتھ میں گھوڑا کا نکیل اور تلوار ہو۔ دیکھیے اس سوال کے دو حصے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ ہم آلریڈی کسی کو دشمن سمجھ بیٹھے ہیں۔ میرے خیال سے اس ملک میں دہلی کے فساد ہو یہ تو بہت چھوٹی باتیں نہیں ہیں، اس سے پہلے بھی ہزاروں فسادات ہوئے، ملیانہ، ہاشم پورہ، میرٹھ، بھاگلپور، اور 2 فساد تو ابھی یہ ریسنٹلی ہے، جیسے گجرات ہے، مظفر نگر، یہ تو ابھی 2000 کے بعد میں ہے نا، اور دہلی کے ہوئے۔ فساد چھوٹا ہو یا بڑا، مسلمانوں کی جان جائے یا ہندو کی جان جائے، کسی بھی اعتبار سے ایکسیپٹیبل نہیں ہے اور جائز نہیں ہے۔ ایک چیز تو ہم کسی کو دشمن سمجھ لیں، ہر وہ شخص ہمارا دشمن ہے جو انسانیت کا دشمن ہے، ٹھیک ہے، نمبر 1۔ دوسری بات یہ ہے کہ تلوار اور گھوڑے کے لیے ضروری ہے کہ باضابطہ کوئی لڑائی ہو، اور لڑائی کا اعلان کوئی اسٹیٹ کیا کرتا ہے، انڈیویجول پرسن نہیں کیا کرتا۔ فرض مانیے کہ ہمارے دیش کی، بھارت کی آرمی اگر ہم سے کہے کہ چائنا کی آرمی اندر آ رہی ہے، ہمیں اب جنتا کے سہیوگ کی ضرورت ہے، تب ہم ان کے کہنے پر اپنے سر پہ کفن باندھ کر، چاہے فوجیوں کو گرم چائے پلانے کی ڈیوٹی ہو اتنی بھی کرنے کے لیے چلے جائیں گے، لیکن اکیلے ڈنڈا بمبو لے کر چائنا میں نہیں گھس سکتے۔ رہی بات بزدلی، تو مولانا نے فرمایا کہ علماء بزدل بنا رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات تھوڑی سخت ہے، ایسا نہیں ہے، لیکن آپ جانتے ہیں کہ قانون کے دائرے میں رہ کر گفتگو کرنی پڑتی ہے۔ ہر بات بول دینا، لوگوں کو ورغلا دینا یہ مناسب نہیں ہے۔ آپ نے اگر ایک موب کو بھڑکا دیا تو وہ موب کبھی بھی ڈسپلین میں نہیں رہتی ہے، پھر وہ لنچنگ کرتی ہے، جس کی کبھی کوئی مذہب، کوئی سمویدھان اور کوئی سبوے سماج اس کو برداشت نہیں کر سکتا۔ لیکن رہی بات، ایک بات آپ کی اچھی ہے کہ بزدل آدمی کو کہیں نہیں ہونا چاہیے، کبھی بھی نہیں ہونا چاہیے۔ بھائی ایک سامنے اگر بچھو آ گیا تو وہ تو کاٹ دے گا بزدل کو، آدمی کو ہمت تو رکھنا ہی چاہیے۔ نواب واجد علی شاہ کے بارے میں
ہم نے سنا, پتہ نہیں واقعہ سچ ہے کہ نہیں مجھے معلوم نہیں, لیکن آپ لوگ مسکرا لیں اس لیے میں بتا رہا ہوں کہ واجد علی شاہ کی 200-250 بیویاں تھیں. تو ایسا نہیں کہ انہی کی تھی, دوسرے لوگوں کی بھی بہت ساری تھی. صرف مسلمان ہی نہیں ہے, سب لوگ رہے اس میں, ان کی بھی 200-250 بیویاں تھیں. ایک رات بیگم کے ساتھ تھے تو سانپ نظر آ گیا, سانپ نے اپنا پر پھیلایا. بیگم نے کہا کہ حضور نواب صاحب سانپ. کہا ہے سانپ؟ بیگم کسی مرد کو بلائیے. رات کے 2 بجے کون بدنصیب مرد ہوگا جو باہر ٹہل رہا ہوگا. تو سارے دروازے بند تھے, تو تھوڑی دیر میں بیگم نے کہا آپ بھی تو مرد ہیں. کہا میں تو بھول ہی گیا تھا. تو ہمیں اس دیش کی سیوا کے لیے, انسانوں کے کام آنے کے لیے اپنے ہیلتھ پر توجہ دینی چاہیے, ورزش کرنی چاہیے, کشتی کرنی چاہیے, ہاکی کھیلنا چاہیے, جس پر ہمارے مدرسوں نے کوئی خاص توجہ نہیں دی. یہ نہیں, پہلے مدارس تو فجر میں اٹھتے ہی الحمدللہ. عام مسلمان بھی, وہ مسلمان کیسے بہادر ہو سکتا ہے جس کو سورج جگاتا ہو؟ بہادر وہ ہوگا جس نے سورج کو جگایا ہو. کیا یوسف بھائی؟ تو ہم سورج کو جگائیں, سورج ہمیں نہ جگائے. سورج نکلنے سے پہلے ہم اٹھ جائیں. تہجد ہمارے یہاں ماشاءاللہ, وضو ہمارے یہاں, فجر کی نماز سورج نکلنے کے بعد پڑھتے ہیں, پہلے پڑھتے ہیں. آپ کے یہاں بھائی, آپ کے یہاں بھی تو جماعت جلدی ہوتی ہے نا, تاکہ سورج نکلنے سے کم از کم 10 منٹ پہلے جماعت ختم ہو جائے. کیا اتنی رعایت تو کرتے ہی ہو گیا. اخیر سے اخیر وقت بھی اگر پڑھے تو بھائی مسلمانوں اپنے اوپر لازم کر لیں کہ آپ صبح اٹھنے والے بنے انشاءاللہ. 10 بجے اٹھتے ہیں, برش کرتے ہیں, اس کے بعد کہتے ہیں لا با کیا تو بھی ہے, کیا ناشتہ ہو با, کیا اڈلی بڑا ہے. معاف کیجیے گا, میں زیادہ نہیں جانتا, لیکن میں تھوڑی بہت 1 آدھ دن کے ریہرسل میں آپ کو بول رہا ہوں. اور اس کے بعد دوپہر میں بیٹھتے ہیں شادی کی دعوت میں, اور پھر بوٹیاں کھینچتے ہوئے قوم کی فکر پر گفتگو کرتے ہیں. پھر فجر کی نماز پڑھیے انشاءاللہ, ورزش کیجیے, واک کیجیے, محنت کیجیے. یہ ہم سب کے لیے ضروری ہے, ہم سب کے لیے ضروری ہے. عزیزان ملت, بزدلی بہت سارے طریقوں سے ختم ہوتی ہے. ایک تو یہ ہے کہ مریضوں کی, بیماروں کی, ضرورت مندوں کی خدمت کرنے سے طبیعت میں گھن کم ہوتی ہے, انسانوں کی محبت پیدا ہوتی ہے. تو آئیے, اللہ نہ کرے اگر کبھی دشمنوں سے سامنا پڑ جائے تو یقیناً ڈٹ کر مقابلہ کریں, چاہے وہ دیش کا دشمن ہو, یا انسانیت کا دشمن ہو, یا سماج کا دشمن ہو, یا دین کا دشمن ہو. لیکن ہر وقت لڑائی جھگڑا ذہن میں رہے, یہ اچھی بات نہیں. لیکن ہمیں بہادری کے راہ پر چلنا ہے, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کو بھی کمزور مومن کے مقابلے میں مضبوط مومن پسند ہے. جزاک اللہ, بہت شکریہ. علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولانا, ہم ہمارے قوم سے کسی بھی ایک مسلمان کو یہ سمجھ کر MLA یا MP بناتے ہیں کہ یہ MLA MP بن جائے گا تو ہمارے قوم کی خدمت کرے گا اور تمام سماج کی بھی خدمت کرے گا, اور جہاں تک ہمارے حقوق ہیں ان حقوق کو بھی یہ لڑ کر ہم کو دلوائے گا. مگر ایسا نہیں ہو رہا ہے. وہ MLA MP منسٹر تو بن جاتے ہیں, مگر اس کے بعد قوم کو بھلا دیتے ہیں اور کوئی بھی توجہ قوم کی طرف نہیں دیتے. یہ کس وجہ سے ایسا ہو رہا ہے؟ حضرت تو ماشاءاللہ خود بزرگ آدمی ہے, میں تو حضرت کے سامنے تنکا بھی نہیں ہوں, میرے پاس کیا تجربہ ہے. لیکن جب ہمارے ایک بڑے نے سوال فرمایا ہے تو میں اس کو سوال نہیں بلکہ آپ کی دعا سمجھ کر لیتا ہوں, اور اللہ کی توفیق سے کچھ عرض کیے دیتا ہوں. دیکھیے, پالیٹکس میں مسلمانوں کی طرف سے کون جائے گا یہ پہلے طے ہونا چاہیے. یہ بات طے ہونی چاہیے, ہمارے سلیکشن ہونی چاہیے. بے شک. پارٹی نے جس کو ٹکٹ دیا ہم مجبور ہیں اس کو جتانے پر, تو وہ آدمی پارٹی کا لائل ہوتا ہے, کمیونٹی کا لائل نہیں ہوتا ہے. بے شک. اگر آپ کسی اچھے آدمی کو, سماج سیوی کو, جو بھید بھاؤ نہ کرتا ہو ہندو مسلمانوں میں, مسلمان کرسچن میں, جو دیش کے پرتی, سماج کے پرتی ایماندار ہو,
ایسے آدمی کو آپ تیار کریں سماج میں کون ہے؟ ہم خود 14 لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں، ہم خود 14 لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں. تو آپ کسی پر اتفاق کر لیجیے اور پھر پارٹی سے کہیے آپ ان کو ٹکٹ دو، ہمارا سارا ووٹ آپ کا. تو جس دن آپ یہ فیصلہ کر لیجیے گا کہ اس آدمی کو جو پارٹی ٹکٹ دے گی ہم اسی کو جتائیں گے، اس دن پارٹیاں آپ کے دروازے پہ ہوگی، آپ پارٹی کے دروازے پہ نہیں ہوں گے. علم کے تعلق سے آپ کا ایک مشورہ چاہتا ہوں. میں ایک آندھر پردیش ہائی کورٹ کا ریگولر پریکٹسنگ ایڈوکیٹ ہوں، سکسیسفل ایڈوکیٹ ہوں. اللہ فضل کرم سے سمجھو کہ آپ کا مسلمان کا ایک نمائندہ ہے حاضر. تو علم ہمارے مدرسوں میں 8 سال 7 سال 10 سال کے بچے حفظ قرآن ہوتے ہیں. IPS IAS گروپ 1 آفیسرس کیوں نہیں ہو سکتے؟ ہمارے آفیسرس اونلی 1% ہے ہمارے گورنمنٹ آفیسرس میں، پاپولیشن آ کے 14% ہے. اس کا وجہ کیا ہے؟ آپ کا مشورہ دیے تو اس کے تعلق سے ہم بھی کچھ مہیا کریں گے. میں سب سے پہلے بھائی کے اس فکر اور درد کو بہت احترام کی نظر سے دیکھتا ہوں. اللہ آپ کو جزائے خیر دے کہ آپ نے اہل مدارس کی بھی فکر کی ماشاءاللہ. میں اس پر کچھ کہنے کی اللہ کی توفیق سے کوشش کرتا ہوں، چونکہ علماء بھی ہمارے یہاں بڑی تعداد میں موجود ہے ماشاءاللہ. تو اگر حضرات علماء مجھے اجازت دیں تب میں لب کشائی کروں گا. آپ لوگوں کی طرف سے اجازت ہے مولانا؟ یہی سوال کا ایک چھوٹا اور ایک پہلو ایڈ کر دیتا ہوں، اس شامل ہے پلیز. معذرت چاہتا ہوں. مولانا، جو بھی لیڈر بنتا ہے اب تک تو سلیکشن نہیں ہو رہا ہے. ابھی جو آپ کہہ رہے ہیں نا، اب ادھر جو بیٹھے ہوئے آدمی ہیں وہ سوچیں، سلیکشن نہیں ہو رہا ہے. جو بھی ایسا کپڑا پہنتا ہے، جو پیچھے بچے لگے رہتے ہیں، جوان بچے سب جے جے بولتے ہیں، ایک بھی نہیں سنتے انہیں کیا کرتا ہے، کیسا کرتا ہے، کون انہیں بول کے نہیں سنتے، اسے ڈکل دیتے. جو اچھا بندہ نیچے اتر جاتا ہے. یہ بچوں کو اچھی شعور کیسے دے گا؟ اسے اس کا ریلیٹڈ. حضرت کا سوال بھی تعلیم سے ریلیٹڈ ہے اور آپ نے بڑا معقول عمدہ سوال کیا. کہتے ہیں کہ جواب دینے والے سے زیادہ ذہین انٹیلیجنٹ لوگ سوال کرنے والے ہوتے ہیں. تو آپ لوگ ذہین لوگ ہیں، میں آپ لوگوں کے بیچ میں سیکھ رہا ہوں. میں اس سوال کو تھوڑا سا باؤنڈری لیتا ہوں. دیکھیے، اسلام جب آیا دنیا میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید، قرآن، شریعت و سنت کے علوم لوگوں کو دیے، تو صحابہ کرام حضور کے تربیت یافتہ شاگرد تھے صلی اللہ علیہ وسلم، ہے نا؟ تو یہ بتائیے کہ دین کا علم، شریعت کا علم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے زیادہ کن کے پاس رہا؟ صحابہ کے پاس. صحابہ کو حضور کے علاوہ کسی سے سیکھنے کی ضرورت تھی؟ بہت اہم سوال میں اپنے حضرات علماء کی خدمت میں رکھ رہا ہوں، پھر آپ لوگوں کی طرف بھی آؤں گا. کیا صحابہ کرام کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رہتے ہوئے کسی علم کے بارے میں دوسروں سے کچھ سیکھنے کی ضرورت تھی؟ نہیں. آخر وہ کون لوگ تھے جو جنگ بدر کے موقع پر بدر کے میدان میں مکے سے اسلام سے لڑنے، نبی سے لڑنے، صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں سے لڑنے آئے تھے، اور وہ اسلام کے بدترین دشمن تھے؟ کیا خیال ہے؟ تبھی تو لڑنے آئے تھے. تو بدر کے میدان میں اسلام کے بدترین دشمنوں میں جو پڑھے لکھے لوگ تھے، ظاہر ہے وہ اسلام کے جانکار تو نہیں تھے، ہے نا؟ اگر وہ اسلام کے جانکار ہوتے تو لڑنے کیوں آتے؟ پھر تو مسلمان ہوتے. قرآن کا علم تو ان کے پاس نہیں تھا. تو آخر وہ کون لوگ تھے؟ ذرا توجہ فرمائیے. تو وہ جو بدترین دشمن اسلام کی نفرت میں لڑنے آئے تھے مگر پڑھے لکھے تھے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے صحابہ کو کیا پڑھوایا تھا؟ قرآن.
शरीयत, मैंने शुरू में कहा कि कुरान और शरीयत के उलूम तो सहाबा के पास थे, इनके पास कहाँ था? ये जो मुसलमानों के बच्चों को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में मदीने में फरमाया कि तुम पढ़ाओ, यही तुम्हारी ज़र ज़मानत और फिदिया होगी, तो मैं आप बुजुर्गों से जानना चाहता हूं कि वो क्या पढ़ा रहे थे? भाई कुरान अगर पढ़ा रहे थे तो ये तो कह नहीं सकते, इसलिए कि सहाबा को कुरान कौन पढ़ाए नबी की मौजूदगी में? तो वो क्या जुज़ियात थे? फिक्र का कौन सा ऐसा नुक्ता था जो मक्के के उन जालिमों से और उन दुश्मनों से सीखना पड़ रहा था? इसका मतलब यह है कि दुनिया के जो उलूम उनको आते थे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया दुश्मन जरूर है मगर उलूम का खजाना इनके पास है, इनसे हासिल करो। सुभान अल्लाह। क्या मैंने कोई गलत बात तो नहीं? बेशक। अभी इस्लाह कर दे आप, अगर कोई बात गलत है। वो दीन तो नहीं सिखा रहे थे, जाहिर है उन्होंने घोड़े की पहचान सिखाई होगी, उस वक्त की वही साइंस होगी कि घोड़े को पहचाने कैसे, घोड़ा दौड़ता कैसे है, पांव के निशानात को कैसे समझा जाए, भाई वही उलूम होंगे ना। पानी कहाँ है नहीं है वो किस तरह अंदाजा करेंगे, क्योंकि पानी की तलाश एक बहुत बड़ी तलाश थी अरब के संगलाख और रेगिस्तानी जमीन में। ये भी तो एक इल्म है ना, ये भी इल्म है, साइंस उस जमाने की साइंस ही थी। तो उस जमाने की साइंस पर जिन्हें महारत थी, गरचे वो कातिल दुश्मन जंगजू बनकर आए थे, मगर उन जंगजुओं से भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म सीखने सिखाने का काम कराया कि नहीं कराया? और भाई जंगजू जैसा भी हो, देखिए एक बात मैं आपसे अर्ज करूं, शायद आपको अच्छी लगे। सारा दिन एक दूसरे से लड़ने के बाद, सारा दिन एक दूसरे से लड़ने के बाद रात में एक ही मोर्चे पर दोनों मिलकर आराम करने वाले दोनों जंगजुओं को उर्दू में मियां बीवी कहते हैं। एक ही मोर्चे पर दोनों आराम करते हैं। तो हमने ये जंगजू भी देखा, दिन भर क्या लड़ाई है? कहां मेरी किस्मत फूट गई, तुम आ गए, सलमान खान मेरे इंतजार में भी बैठा हुआ है। लेकिन तो हमें क्वालिटी में ये नहीं देखना चाहिए कि जो क्वालिटी देने वाला है वो दुश्मन है या दोस्त है। इससे एक सबक मिला ना। अब हमारे अहले मदारिस को मैं मुबारकबाद देता हूं कि उन्होंने अपने सिलेबस को फ्लेक्सिबल किया है, मॉडर्नाइज किया है, और बेशक वहदानियत के तसव्वुर और रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम एक इंच नीचे नहीं हट सकते। लेकिन इसी के साथ साथ हमारे मदरसे के जो लाखों फारिगीन साल में हैं, उनका मुस्तकबिल क्या होगा? वो एक ईमानदार आदमी बनकर निकले तो हर डिपार्टमेंट में वो ईमानदार देश की सेवा के लिए हमें देना चाहिए। ये हमें मदरसे को इसकी फिक्र करनी चाहिए कि खुदा से डरने वाला, लोगों की इज्जत करने वाला। यकीनन आज भी सबसे ज्यादा ऐसे लोग मदरसों से ही निकल रहे हैं, सबसे ज्यादा जो अल्लाह से डरे, जो उस्ताद की इज्जत करे। वरना कॉलेज में तो प्रोफेसर की पिटाई हो जाती है। हमारे मदरसों में तलबा अपने असातिज़ा की इज्जत इस गए गुजरे दौर में भी बहुत करते हैं माशाअल्लाह, गए गुजरे दौर में। तो अगर मदरसों के अच्छे लड़के जो अल्लाह से डरते हैं, इंसानों से नफरत नहीं करते, भेदभाव नहीं करते, रिश्वत नहीं खाते, झूठ नहीं बोलते, देश के प्रति सच्चे देशभक्त और समर्पित होते हैं, ऐसे मदरसे के बच्चों को अगर हम मदरसों से ही इंटेलेक्चुअल और तैयार कर दें इंशाअल्लाह, तो वो आलिम बनकर रेवेन्यू ऑफिसर बन सकते हैं, लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन कर सकते हैं और देश सेवा का एक बड़ा काम हम लोग कर सकते हैं इंशाअल्लाह। मैं इससे मुत्तफिक हूं। जो पहले ज़माने से आज तक मस्जिदें, मदरसे जो वक्त ज़मीन से ताल्लुक़ रखकर आज तक चल रहे हैं, ये ज़मीनों पर बहुत से लोग आज कब्जा कर रहे हैं। ऑफिसों के गोल अब इमाम साहब और जो भी हकदारा है, ये ज़मीनों को बहुत से लोग कब्जा कर रहे हैं। इसका लीगली से बहुत ये मामला हल नहीं हो रहा है, इसको क्या करना है? वक्फ की ज़मीनें जितनी मकबूजा हैं, इंक्रोचमेंट जो हुई है वो 70% गवर्नमेंट नहीं कर रही है, 70 to 80% गवर्नमेंट ने कब्जा कर रखा है।
بڑی بڑی زمینیں سوچ بھی نہیں سکتے آپ. میں کبھی کبھی کہا کرتا ہوں کہ اگر حکومت ہماری صرف وقت کی زمینیں ہمیں واپس کر دے تو ہمیں گورنمنٹ سے ایک پیسے کی ضرورت نہیں ہے. ہم 5-10 سالوں میں انشاءاللہ گورنمنٹ کو فائنانشیل سپورٹ کرنے کو تیار ہو جائیں گے. گزٹ میں ہوتے ہوئے بھی اور کنٹینیو ہوتے ہوئے بھی اس کو قبضہ کر رہے ہیں بہت سے لوگ. دوسرا مسلم پولیٹیشین. نمبر 2 میں مسلم پولیٹیشین کا بہت دخل ہے وقف کی زمینوں پہ ناجائز قبضہ کرنے کا. اپارٹمنٹ بنا رہے ہیں, ملٹی سٹوری بلڈنگ بنا رہے ہیں, اللہ کا ڈر نہیں کہ یتیموں کی زمین ہے, غریبوں کی زمین ہے, تم اتنا ظلم مت کرو کہ تمہارے بچے یتیم ہو جائیں. تو وقف کے تعلق سے یہ ہے کہ ہر اسٹیٹ میں وقف کمیٹی ہے, وقف بورڈ ہے. وقف کے جو لوگ ممبر ہیں اوقاف کے, اللہ تعالیٰ ان ممبروں کو بھی اللہ اپنا ڈر نصیب فرمائے, سی او کو بھی اللہ ڈر نصیب فرمائے, چیئرمین کو بھی اللہ ڈر نصیب فرمائے. اوقاف کی جائیداد کی سروے ہونی چاہیے. ایک بار جب سروے کمپلیٹ ہو جائے گی تو جسٹس سچر کمیٹی نے, جسٹس راجندر سچر کمیٹی نے اپنے رپورٹ میں وقف پر بڑی تفصیلی گفتگو کی ہے, بڑی تفصیلی, اور اس کے سلوشن بھی انہوں نے بتائے ہیں. آپ حضرات تھوڑا ویب سائٹ پر جا کر اس چیپٹر کو پڑھیں. وہ تو پوری رپورٹ تقریباً 450 صفحات 425 صفحات پر مشتمل ہے, لیکن اس رپورٹ کو پڑھیں, شاید کام کرنے کے کچھ طریقے مل جائیں گے انشاءاللہ. مدرسے سے یونیورسٹی تک اللہ تعالیٰ نے چن لیا, علم حاصل کیا. یہ اب ایسے سچویشن میں پولیٹیکلی اسٹرانگ ہونا, ہر فیلڈ میں اسٹرانگ ہونا کا تو پیسہ بہت ضروری ہے. اب کیسا ہو گیا کا تو بزنس کے فیلڈ میں ایک زمانے میں مسلمان بہت بڑا آگے تھا. آج ایک پلاننگ کے تحت مسلمانوں کے بزنسوں کو تباہ کرتے جا رہے ہیں. مسلمانوں کو غریب کر کے وہ پیسے کی لالچ میں دکھا کر آج کے دور میں کرسچینٹی اور دوسرے مذہب کے لوگ کھینچ رہے ہیں. کیوں مسلمانوں کو مضبوط کرنے کی کوشش ہمارے مدرسوں سے اور ان کو ویاپار کے طریقے کیوں نہیں سکھایا جا سکتا؟ بالکل صحیح سوال ہے. اگر آپ یہ سوال بہت پہلے کیے ہوتے تو بڑی تفصیلی جواب کوشش کرتا دینے کی, ہم بھی, لیکن اس سوال پر ایک مستقل 15-20 منٹ گفتگو کی ضرورت ہے. اکانومی پہ, معیشت پہ یقیناً یہ کام مسجدوں سے ہی ہونے والا ہے, یہ کام. لیکن میں ایک مختصر کر کے اس کو شارٹ کر کے جواب دیتا ہوں کہ وہ جو پیسوں پہ بک جائے, ایمان چھوڑ دے, میں سمجھتا ہوں پہلے سے ہی مسلمان نہیں ہے وہ. ورنہ ایک مسلمان جان دے کر بھی ایمان نہیں چھوڑ سکتا. بے شک ہمارے بزرگوں نے یہ کہا ہے کہ جب جان پہ مصیبت آئے تو مال کا صدقہ نکال کر جان بچاؤ, ہے نا؟ جب جان پہ مصیبت آئے تو مال کا صدقہ نکال کر جان بچاؤ, اور جب دین پر مصیبت آئے تو جان کا صدقہ دے کر دین بچاؤ. تو جو لوگ پیسوں پر بک رہے ہیں اور ایمان چھوڑ دے رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں شاید وہ پہلے سے مسلمان نہیں ہے. اور اس کی فکر تو ہونی ہے کہ ایمان مضبوط ہو. لیکن جو جانے والے لوگ ہیں, اللہ تعالیٰ اسلام اور مسلمان دونوں کو پاک صاف کر رہے ہیں. جی, تطہیر کا دور چل رہا ہے, منافقین کچڑے سب صاف ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو ایمان والوں میں شامل رکھے. تو حفاظت کرنی ہے, اس کی فکر تو ہونی ہے. بزنس ایک بہت لانگ پروسیس کا نام ہے. مختصر یہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینے کے بازار میں بھی حضور, پہلے بتاؤں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر ہفتے ایک دن, غالباً بدھ کا دن, ویڈنسڈے, آئی ایم ناٹ شیور بٹ ویڈنسڈے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہفتے کو ہر چہارشنبہ بدھ کے روز آپ بازار جایا کرتے تھے, دکاندار اور کاروبار کرنے والوں کا کیریکٹر چیک کرنے کے لیے. جی, بازار تشریف لے جایا کرتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن بازار گئے تو دیکھا کہ ایک نیا لڑکا بزنس میں بیٹھا ہوا ہے. تو آپ نے اس کو کہا کہ ادھر ہو, تم کو تو پہلے نہیں دیکھا. کہا کہ جی نہیں, میں کل سے آیا ہوں.
का बिजनेस सीखा है? मतलब आज की लैंग्वेज में अगर मैं कहूँ तो MBA किया है, मैनेजमेंट किया? उसने कहा नहीं, काउंटर दुकान बंद करो। तुम्हारे एक की वजह से पूरी मुसलमानों की पहचान और मुसलमानों की पूरी शख्सियत बदनाम हो जाएगी। तुम्हारी एक गलती की वजह से मुसलमानों की तिजारत नुकसान पे आ जाएगी। जाओ मदीने में मस्जिद के कोने में जाना, सहाबा की एक जमात बिजनेस सिखा रही, वहां जाके बिजनेस सीख कर आओ। तो हमारे इमाम साहिबान जब से मुलाजिम बन गए तो बिजनेस सिखाएगा कौन? इसलिए सबसे पहले अपने इमाम साहिबान को फाइनेंशियल सपोर्ट करके उनको बिजनेस में लाइए कि आज की बिजनेस करने से पहले अपने बाप की दौलत को नहीं बल्कि किसी अच्छी दुकान और रिलेटेड उस बिजनेस की जगह पर बैठकर 6 महीना नौकरी कर नौकर की तरह सीखे। पहले सीखे। हमारे मारवाड़ी भाई लोग क्या करते पता है? अरबोपति होते, करोड़पति होते, उनका बेटा लंदन से पढ़कर आता है, वो चाहे तो दूसरे दिन उसके लिए 5 करोड़ की कार खरीद सकते, लेकिन वो क्या करते? अपने शोरूम में अपने बेटे को नहीं बुलाते, अपने दोस्त के शोरूम में बेचते हैं, टिफिन में आलू भाजी और पराठा देकर और कहते हैं बस से जाओ। हमारे यहाँ तो बेटा पैदा होती बादशाह बन गया, बाप की दौलत पर खेल रहा है, 3 साल दुकान चलाया, 4थे साल दुकान को बेच के बर्बाद होकर सड़क पे आ गया। अल्लाह हमारे साथ नहीं है। फिर हमारे जमात वाले उसको लेके चिल्ले में चले जाते हैं कि भाई कुछ थोड़ा बहुत सीख के आएगा इंशाअल्लाह। तकसीर से कई कुछ नए काम कर रही है। एक सवाल, तीसरा सवाल, हम लोग मीडिया कहीं को नहीं बना सकते। 100 साल की तंजीम एक है हमारी, नाम नहीं बोल सकता, और कई तंजीमा हिंदुस्तान लेवल में है, क्यों नहीं अपना एक खुद का मीडिया नहीं बना सक रहे? मीडिया पे इतना डिपेंड है हिंदुस्तान आज, आप भी बहुत अच्छा जानते हैं। आपके सामने मैं एक छोटा सा 2 सवाल किया, इस सवाल में मेरे को पूरा टाइम आपका वक्त माजरत चाहता हूँ देना चाहिए इस पे। देखिए, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ये बड़ी लिमिटेड बॉडी है और इसका काम ये है कि शरिया लॉ को प्रोटेक्ट करना। कहीं पर कामयाब होते हैं और कहीं पर हुकूमत या लीडरों के जुल्म की वजह से नाकाम हो जाते हैं, लेकिन इस दायरे से ये बोर्ड बाहर नहीं जा सकता। अगर बोर्ड अपने दायरे से बाहर जाकर खेलने लगा तो ये फुटबॉल टीम बन जाएगी, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड नहीं रहेगा। दूसरी बात यह है कि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, आप सबको अर्ज करूं कि आप सबके लिए खुशी की बात है कि हिंदुस्तान का वाहिद इदारा है जहां तमाम लड़ने वाले फिरके यकजा मोहब्बत से बैठते हैं और किसी जमात में नहीं बैठते। देवबंदी, बरेलवी, अहले हदीस, तबलीग, जमात इस्लामी, जमीयतुल उलमाए हिंद, शिया, बोहरा, सिर्फ कादियानी को छोड़ दें जो कि वो मुसलमान ही नहीं है। बकिया ये सारे लोग एक साथ बैठते हैं अल्हम्दुलिल्लाह और बड़ी मोहब्बत से बैठते हैं। तो अगर हम मकसद से हट जाएंगे तो किसी न किसी को प्रॉब्लम हो जाएगा, फिर बोर्ड टूट जाएगा। आज कम से कम आपके लिए इतनी बात तो है कि आपकी रिप्रेजेंटेशन है, एक नुमाइंदगी है ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, जो बहुत कुछ ना करते हुए भी हिंदुस्तानी मुसलमानों की एक आवाज मानी तो जाती है। तो मशवरे बहुत आते हैं, हर मशवरे को अगर कबूल कर लें तो ना खिचड़ी बन पाएगी ना बिरयानी बन पाएगी, पता नहीं क्या बन जाएगा। दूसरी बात, मीडिया, जो देखिए ये बोतल में पानी है, बॉटल में पानी कितना है, फुल बॉटल है या आ जाए? हाँ। तो इसको कहने के 2 तरीके हैं। ये कह सकते हैं कि हाफ खाली है, ये नेगेटिव पॉइंट हो गया। का पॉजिटिव पॉइंट ये है कि हाफ फुल है ना। तो पॉजिटिव पॉइंट ये है कि सोशल मीडिया ने आज ये सारी कमियां दूर कर दी है। बहुत शुक्रिया। अब वहाँ से भी इसके बोल सकते हैं। आज हमारे में एक मुश्किल ये है कि जो है औरत बच्चा है इस्लाम बुर्का पहनकर जो है दूसरों के साथ जा रहे हैं,
तो इसका माहौल कैसा करना है, इसमें कई दायरे से सवाल है, तभी आप तफसील से जो है ये बहुत कॉमन डिजीज हो गई पूरे मुल्क में, इसलिए कि माँ बाप ने बेटियों को बुर्का पहना दिया है, बेटियों को बेटी होने की हया की तालीम नहीं दी गई है। यहाँ एक कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट है, यहाँ एक सिस्टम है, किसी आदमी या किसी दीवाने या किसी पागल को इजाजत नहीं है कि वो किसी कोने में खड़ा होकर जिहाद का ऐलान कर दे। हमें बहुत समझ बूझ कर इस मुल्क में चलना है, और जिहाद जितने भी हुए हैं वो स्टेट की तरफ से ऐलान की बुनियाद पर हुआ है। देखिए, कोई एक आदमी जिहाद का ऐलान नहीं कर सकता। जिहाद के ऐलान के लिए अमीरुल मोमिनीन का होना ज़रूरी है, काजी का होना ज़रूरी है। जैसे अंग्रेज़ों के खिलाफ जिहाद का ऐलान किया गया था, चूंकि हम उसे गवर्नमेंट मानते ही नहीं थे, वो हमारे देश पर काबिज था। अल्लाह न करे अगर कल को इस मुल्क पर कोई दुश्मन टूट पड़ा, चाइना कोई और मुल्क, और फिर हमारे उलमा ने और गवर्नमेंट ने मिलकर अगर ऐलान किया और वो जिहाद का ऐलान कर दें, तो फिर वाकई वो जिहाद हम पर फर्ज होगा, अपने मुल्क के और पूरे समाज की हिफाजत के लिए, जो भी इस्लाम ने इसकी तरकीबें बनाई हैं। लेकिन ये तय करना और इस पर गुफ्तगू करना एक शरई काजी की ही, उन्हीं का हक है, उन्हीं की हैसियत है। हर आदमी इस मौजू पर गुफ्तगू नहीं कर सकता। से हजरत वाला का हजरत मौलाना अबू तालिब रहमानी साहब दामत बरकातुहुम का मैं दिल की गहराइयों से आप सब हजरात की तरफ से, सूबे आंध्र प्रदेश की तरफ से और अक़लियती हुकूक़ बराए तहफ़्फ़ुज़ की जानिब से, और उसी तरीके के साथ जितने भी यहाँ पर अफराद हैं और जितने भी सूबे में अफराद हैं, सब की जानिब से आपका जो है दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हैं। और हम आपसे जो है आखिर में बस इतनी गुजारिश रखते हैं कि साल में एक मरतबा तो भी जो है सूबे आंध्रा को जो है वक्त दिया जाए, क्योंकि जहाँ पर ना सिर्फ बिजवाड़ी की बात नहीं कर रहा था, क्योंकि हम पूरे सुबह जो है हमारे ज़िम्मे हैं। तो इंशाअल्लाह जिस तरीके के साथ रायलसीमा का जो इलाका है बड़ा ही दरखेज़ इलाका है, रायचोटी है, कड़पा है, कर्नूल है, अनंतपुर है, तो इस तरीके के साथ वहाँ पर मुसलमान जो है कसीर से कसीर तादाद में बसते हैं। तो हम जो है इंशाअल्लाह आगे चलकर आपके वक्त की जो है इंशाअल्लाह उम्मीद रखते हैं। और इन्हीं चंद बातों के साथ इस प्रोग्राम को जो है यहीं पर ख़त्म करता हूँ। जज़ाकुमुल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। ऐ परवरदिगार कायनात, हम लोग जो यहाँ पर जमा हुए हैं, बारी ताला हमारे जमा होने को कबूल करना। बारी ताला जो भी मकासिद हैं, बारी ताला जो भी नियतें हैं, इरादे हैं, बारी ताला खुलूस अता फरमा और कामयाबी अता फरमा। ऐ बारी ताला हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदक़ा और तुफ़ैल में हमारी दुआ को कबूल फरमा। सल्लल्लाहु अलैहि नबी व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सलातु व सलाम अलैका या सय्यदी या हबीबी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बहक़ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह।